अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। उम्मीद करता हूँ सब बहन भाई खैरियत से होंगे जी। आज का व्लॉग है हमारा, ठीक है, आप लोग सुन रहे होंगे। महफिल की आवाज़ आ रही है, हमारे इधर रोड पे महफिल हो रही है बहुत बड़ी, ठीक है। मुहिब मेरे साथ जा रहा है, महक जिद कर रही है, महक नहीं जा रही। अगर गई तो आपको महक ज़रूर दिखाएंगे, ठीक है। वहाँ पे तो महक जिद कर रही है, वो जा नहीं रही, आप देख सकते हैं। तो मुहिब मेरे साथ जा रहा है, हम वहाँ जाके महफिल सुनते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं। आप मुझे बताइएगा कितनी खूबसूरत महफिल स्टेज सजाया हुआ है, मैं देख कर आया था, तो आप लोगों को दिखाते हैं, ठीक है। चले मुहिब, चले, चलो बोलो गाइस, हम जा रहे हैं, बोलो महफिल सुनने जा रहे हैं। ये देखो महक जिद कर रही है यार, माय फ्रेंड महक की तबीयत नहीं सही, इस वजह से महक ना आ गई तो कोई मसला नहीं, ठीक है। अगर गई तो आप लोगों को जरूर दिखाऊंगा। चले कर देन ते मैल भी कर देन, मगर शर्त है मौलाना बंदा सीमेंट दी बोरी ना होवे, बंदा होवे। हाँ बंदा होवे। इस वास्ते कई बंदे जबान नहीं हला रहे, टांग दिखाई अल्लाह अल्लाह। ये जड़े अल्लाह अल्लाह नहीं कर सकते, मैं हुन क्या था अल्लाह अल्लाह। माशाअल्लाह, मैं 5 सेकंड बस में खामोश हूं, मैं तुहानू सुनना चाहना। अल्लाह शाबाश शाबाश शाबाश। बड़ी रूहानियत वाली महफिल भाई, पिछले साल भी बड़ी महफिल है, उसके बाद तुसी काम चुक दिता है। अल्लाह तुहानू सलामत रखे। अल्लाह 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 अल्लाह। बीबिया दिए बदरे मुनीर दित्तई, नबियां दा पीर दित्तई। मौलाना तुसा हाथ चेंदे में मेरी दुआ है, तुहाडे हाथ मेरे सरकार दे रोंदे नू लगे ते काबे नू लगे। ते अल्लाह अल्लाह दियो तुहाडा मुंह हजरे असवद दे बोसे देवे, तुहाडे सदके मेरा मुंह भी देवे। बड़ी कबूलियत दा टाइम है। मैं आदा क्या पियो, ओए दुनिया सुती होई है, तुसी आख रहे हो अल्लाह अल्लाह। शाबाश शाबाश बच्चों, और तुहाडा मामा जी ने, और तुहाडा नस्ल जी ने मेरे पुत्र। अल्लाह करे तुहाडे विचों कई गाजी मुमताज पैदा होवे, तुहाडे विचों कई गाजी अलमदीन पैदा होवे, तुहाडे विचों कई अमीर अल मुजाहिदीन पैदा होवे। वो बीबियां दिए है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। जी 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 मैं पढ़दा, जी मैं पढ़दा, जी मैं पढ़दा। बीबियां दिए है बदरे मुनीर दित्तई, नबियां दा पीर दित्तई। बदरे मुनीर दित्तई, नबियां दा पीर दित्तई। क्यों ना मैं शुक्र पढ़ा, सिराज मुनीर दित्तई। अल्लाह वाह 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 वाह। जी बेटा, जी बेटा, श्याम जी से मुंह तो दिलिया नबी असा सुनिया नू जाने लिया है। और मेरे मेजबानों तुहाडी नजर पिया करे ना, अख विच दीद दित्ती, सुबह शहीद दित्ती, तेरी बड़ी मेहरबानी बाबा फरीद दित्ती। अल्लाह सुभान अल्लाह। जी मैं पढ़ता, जी मैं पढ़ता, जी मैं पढ़ता, जी पढ़ता। अख बेटा मेहरबानी, आपका वहां से आना बड़ी बात है, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। आप जैसे बच्चे हजूर के नौकर बने, अख में दीद दित्ती। आज पता चलेगा जीता कौन है, हारा कौन है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। जी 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 पढ़ता, जी पढ़ता। भाईजान तेरी चिट्ठी दाढ़ी नू सलाम है। और क्या मिली आए जेबो हुसैन दित्ती, दुनिया दा रहन दित्ती। जेबो हुसैन दित्ती, दुनिया दा रहन दित्ती, तेरी बड़ी मेहरबानी पीर हुसैन दित्ती। सदके सदके सदकाबाद हुसैन वो जवान है जो कारी कुरान है। हुसैन वो जवान है जो कारी कुरान है। सहाबी है, रसूल है, नबी का खानदान है, सिद्दीक उमर का लाड। सलाम मुस्तफा जाने रहमत बेला।
السلام کو سلام اور شب اسرا کے دولا فدائم درود سمے جتنے آباب اس دعا دے اندر شریک ہیں انہاں دے چوں جنہاں دے والدین دے وچوں بہن بھائیاں دے وچوں دوستاں دے وچوں عزیزاں دے وچوں جتنے بھی احباب اس دنیا تو ایمان دی حالت دے اندر تشریف لے گئے میرا مالک سب دی بارگاہ دے اندر پیش کرنے قبول فرما یا الہ العالمین پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے دے نال میرا مالک سب دی بخشش و مغفرت فرما بالخصوص میرا مالک کو احباب جنہاں نے محفل دے اندر آ کے محفل دے بھی تعاون کیتا محفل نو سجا کے محفل دے اندر تعاون کیتا میرا مالک سب دی اس کاوش نو قبول فرما یا الہ العالمین تیرے محبوب دے صدقے دے نال دعا کر رہے ہیں اس مجلس دے اندر اور جتنے آباب نے آکھے ہیں میرا مالک جتنے بھی بے اولاد ہیں میرا مالک انہوں نے اولاد صالح عطا فرما سارے فرما دے آمین یا الہ العالمین جتنے بھی بے اولاد ہیں سب نو اولاد صالح عطا فرما ساڑھے دوست ہیں بھائی حاجی محمد سعید صاحب میرا مالک انہوں نے اپنی بارگاہ جو نیک صالح اولاد عطا فرما یا الہ العالمین سیدنا مولا حسین دا صدقہ مولا حسن دا صدقہ سیدنا غازی عباس دا صدقہ میرا مالک ساڑھے سپاہی نو اپنی بارگاہ دے وچوں نیک صالح اولاد عطا فرما جتنی آباد تشریف فرما نے میرے سمیت میرا مالک سب دا دین و دنیا بہتر فرما دین و دنیا دی بھلائیاں عطا فرما دین و دنیا دی نعمتاں دے نال مالا مال فرما میرا مالک اس محلے دے اوپر آبادی دے اوپر مسجد دے اوپر مسجد نمازیاں دے اوپر اپنا فضل اور کرم فرما میرا مالک تمام مسلمان دی خیر فرما حضور دے غلامہ دی خیر فرما میرا مالک بالخصوص جتنی آباب نے اس محفل پاک نو سجان واسطے کوشش کیتی ہے سب دی نیک دلی خواہشات نو پورا فرما سب دے گھراں دے اندر برکت عطا فرما میرا مالک جتنے آباب تشریف فرما نے جیڑے بیمار ہیں میرا مالک انہوں نے شفا عطا فرما جنہوں نے گھراں دے اندر کوئی بیمار ہے اس نے شفا عطا فرما ہسپتالاں دے اندر جو بیمار ہیں میرا مالک انہوں نے شفا عطا فرما ساڈے سارے دی روحانی جسمانی بیماریاں نو دور فرما الہی بحق بنی فاطمہ کہ بر قول ایمان کنی خاتمہ اگر دعوتم رد کنی والقبول منو دست و دامان آل رسول میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ سلے علا کہتے کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری ہر بے کسو مجبور کی وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین تمام آباب نے محبت کا اظہار کرنا ہے اور بڑے آرام دے نال بیٹھ کے لنگر شریف کرنا ہے